अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। बिलाखिर अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान से यानी कप्तान से किया गया वादा पूरा कर दिया है। अली अमीन गंडापुर डी चौक के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। अभी वहां से जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक इस कदर शदीद शेलिंग हो रही है वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर कि कुछ दिखाई नहीं देता, हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता, ये कहिए कुछ दिखाई नहीं देता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो काफिला जो सवाबी से चला था, रात भर उसने मोटरवे पर पड़ाव डाला और सुबह पेशकदमी शुरू की है। वो तमाम तर रुकावटों को उबूर करता हुआ अब डी चौक के दर पे दस्तक दे रहा है और उससे जरा पहले चाइना चौक के अंदर कभी कारकुनान को धकेल के चाइना चौक भेजा जाता है, फिर वो पेशकदमी करते हैं, डी चौक पहुंचते हैं। अभी तक की जो इत्तलात हैं अली अमीन गंडापुर ब्लू एरिया में मौजूद हैं और इस वक्त पुलिस, रेंजर्स, पाक फौज और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं वो आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। जो एग्जैक्ट पोजीशन है, एग्जैक्ट स्टेटस है, मैं आपके सामने रख देता हूं। अली अमीन गंडापुर के काफिले पर जो पुलिस ने शेलिंग शुरू की है वो थाना नून चेक पोस्ट है। थाना नून चेक पोस्ट के मकाम पर इस्लामाबाद पुलिस, रेंजर्स और पीटीआई के कारकुन आमने सामने हैं। ये इनकाउंटर हो रहा है और इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से अली अमीन गंडापुर के काफिले पर शदीद शेलिंग हो रही है। कारकुनान की जानिब से अपने बचाव के लिए पथराव किया जा रहा है, फेस मास्क पहने हुए हैं और काफिले में मौजूद पीटीआई कारकुनान पुलिस एहलकारों पर शदीद पथराव भी कर रहे हैं अपने डिफेंस के अंदर। मैं आपको ये भी बता दूं कि इस्लामाबाद में फौज के ताजा दम दस्ते बुला लिए गए हैं, मजीद नफरी बुला ली गई है और फौज की जो डिप्लॉयमेंट है वो अब श्रीनगर हाईवे पर भी मौजूद है। श्रीनगर हाईवे इस्लामाबाद के ऊपर फौज डिप्लॉय कर दी गई है, तैनात कर दी गई और कारकुनान को गमो गुस्सा इस कदर ज्यादा है कि वो कहते हैं कि मडियाला जेल का रुख भी करेंगे और जाके कप्तान के दरवाजे पर दस्तक भी देंगे, यानी वहां ये पैगाम पहुंचा के आएंगे कि इमरान खान तुम्हें मुबारक हो, इमरान खान तुम्हारी आवाज पे हम लोग इस्लामाबाद में पहुंच गए हैं। अडियाला जेल के बाहर कंटेनर दर कंटेनर फसीलें खड़ी की हुई हैं, वहां की सिक्योरिटी भी इंतहाई हाई अलर्ट है और किसी भी मुमकिन खदशे से के पेश नजर रेंजर्स भी हैं, एफसी भी है और पुलिस की भारी नफरी भी है। उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि पीटीआई कारकुनान मेट्रो ट्रैक के अंदर भी दाखिल हुए हैं। कारकुनान ने हिकमत अमली के तहत जो मेट्रो का जो ट्रैक है उसके अंदर पेशकदमी शुरू की और बाइस ताज्जुब बात यह है कि वो जो कंटेनर्स आपस में वेल्ड किए हुए थे और एक साथ कनेक्ट किए हुए थे, वो लगता ही है कि जो काफिला पीछे से आ रहा था, जिसके पास क्रेनें हैं, जिसके पास रेस्क्यू की गाड़ियां हैं, वो उन कंटेनर्स को उठा के साइड पे रख रहा है। वो जो खंदकें खोदी गई थी वो जिसको खोदने के अंदर बहुत टाइम लगा होगा, लेकिन चंद मिनट्स के अंदर ही उनको भी भर दिया गया है, गैप्स भी फिल हो गए हैं, क्योंकि इतना आसान काम नहीं था कि आप इस्लामाबाद के अंदर दाखिल होते, जो मल्टी लेयर्ड जो सिक्योरिटी है उसको ब्रीच करते और आप डी चौक तक पहुंच जाते। अब बात यह है कि डी चौक में कुछ कारकुन एंटर होते हैं, चाइना चौक भेज दिए जाते हैं। अली अमीन गंडापुर ने कम से कम अपना वादा तो पूरा कर दिया है कि वो भी डी चौक के दरवाजे पर मौजूद है। अब देखना यह कि कशीदगी किस कदर ज्यादा बढ़ती है। इत्तलात ये भी आ रही हैं कि ना सिर्फ इस्लामाबाद के अंदर बल्कि पंजाब के इजला के अंदर भी फौज को तलब कर लिया गया है। पंजाब में भी जो फौज की नफरी है वो डिप्लॉय कर ली गई है। पंजाब में क्या होने जा रहा है, पर्टिकुलरली लाहौर के अंदर, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी हुई है। हमारे पास जो इत्तलात आ रही है उसके मुताबिक अपडेट आपको करेंगे, लेकिन आपको ये बता दें कि आज 5 अक्टूबर है और आज इमरान खान साहब का जन्मदिन भी है, आज उनका बर्थडे भी है। तो आज बर्थडे के रोज जो सलामी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने कप्तान को दी है वो पूरा पाकिस्तान देख रहा है और ये मेक और ब्रेक पोजीशन है। ये मेक और ब्रेक पोजीशन है क्योंकि जब ताकतें आपस में टकराती हैं तो प्रिवेल वही करता है जो ज्यादा ताकतवर होता है और जाहिर है कि अवामी ताकत एक तरफ है और बाकी सारे इदारे एक तरफ है। 26 नंबर चुंगी पर बताया जा रहा है कि हैवी मशीनरी के जरिए मुख्तलिफ मकामात पर श्रीनगर हाईवे को खोदा गया है, वहां पर भी खंदकें बनाई गई है 26 नंबर चुंगी के ऊपर। ये वही मकाम है जहां रात भर शेलिंग होती रही है। कारकुनान और पुलिस आमने सामने, अटक पुल से भी जो पुलिस वालों ने शेलिंग की वो भी भरपूर शेलिंग हुई और दूसरी तरफ से पथराव भी होता रहा। इस्लामाबाद पुलिस, रेंजर्स, एफसी और पाक फौज के मजीद दस्ते जो हैं वो 26 नंबर चुंगी तक पहुंचा दिए गए हैं। उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि आज ही इस्लामाबाद के इस एहतजाज को रोकने के लिए एक दरखास्त बड़ी आनन फानन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची। छुट्टी के रोज जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में यह मामला पहुंचा है और इस दरखास्त के अंदर आईजी को फरीक बनाया गया है, साथ साथ जो कमिश्नर, चीफ कमिश्नर हैं उनको फरीक बनाया गया है। दरखास्त गुजार राजा हसन अख्तर साहब है, उनके वकील हैं
انعام امین منہاس. اچھا اب یہ کیا کہہ رہے ہیں, کیونکہ سماعت ہو رہی ہے, میں ذرا پروسیڈنگز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس میں جسٹس عامر فاروق سے استدعا کیا کی گئی ہے, کیونکہ جسٹس عامر فاروق صاحب عدالت میں پہنچ گئے اور اس درخواست کے اندر یہ کہا گیا ہے درخواست گزار کی طرف سے کہ تشویشناک بات ہے کہ حکومت پرامن احتجاج کی بھی اجازت نہیں دے رہی. بانی پی ٹی آئی کی بہنوں, اچھا یہ ایک پیرلل درخواست ہے جس میں علیمہ خان اور عظمیٰ خان صاحبہ کو ریلیز کرنے کے لیے ڈسٹرکٹ کورٹ سے رابطہ کیا ہے, جس میں یہ کہا گیا کہ غیر قانونی حراست میں دونوں کو رکھا ہوا ہے. علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو کل ڈی چوک سے حراست میں لیا گیا تھا اور ابھی تک انہیں کسی بھی عدالت میں پروڈیوس نہیں کیا گیا. قانون کے مطابق کسی بھی شہری کو جو بوقت گرفتاری وجوہات یا وارنٹس اریسٹ وارنٹس دیے جاتے ہیں جس میں بتایا جاتا ہے کہ معاملہ ہے کیا, کس وجہ سے گرفتار کیا جا رہا ہے. کہتے ہیں مقدمات درج کیے بغیر گرفتاری غیر قانونی ہے اور درخواست میں یہ کہا گیا کہ فوری طور پر بیلف مقرر کیا جائے اور بیلف کے ذریعے سے ان کو بازیاب کرایا جائے. اچھا اس کے علاوہ جو درخواست اس احتجاج کو روکنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اس میں سیکرٹری داخلہ کو اطلاعات آ رہی ہے کہ 3 بجے ذاتی حیثیت میں طلب کیا گیا. جس وقت میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو سیکرٹری داخلہ کو مدعو کیا گیا ہے اور ساتھ ہی جو راجہ صاحب ہیں جنہوں نے یہ درخواست دی ہے انہوں نے چیف جسٹس سے استفسار کیا کہ راجہ صاحب کیا ارجنسی ہے چھٹی کے روز, کیونکہ میں عموماً چھٹی کے روز کیسز کو نہیں سنتا, انٹرٹین نہیں کرتا, لیکن آپ بتائیں کہ اجلت کیا ہے. درخواست گزار کہتے ہیں کہ 2 دن سے پورا اسلام آباد بند ہے, کاروبار بند ہے, بچوں کے امتحانات ہیں, 1.5 لاکھ بندے کی روزانہ آمد و رفت ہے. اس جگہ پر میں صورتحال سمجھ سکتا ہوں. چیف جسٹس کہتے ہیں جو کنٹینرز کے درمیان سے میں خود گزر کے آیا ہوں اور شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس بھی ہونے جا رہی ہے. ایک چیز پر اور بات کو یاد رکھیں کہ ہر شہری کے حقوق ہیں, ایک شہری کے حقوق کے ساتھ ساتھ دیگر کے حقوق کا بھی خیال رکھنا چاہیے. امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنا حکومت کا کام ہے. اب جسٹس عامر فاروق صاحب کے جو ریمارک سامنے آ رہے ہیں وہ کہتے ہیں میں حکومتی اداروں کو آرڈرز جاری کر سکتا ہوں کہ شہریوں کے حقوق کا تحفظ کریں. موبائل سگنل 2 روز سے بند ہیں, کسی کی ایمرجنسی ہو جائے تو وہ کیا کرے. لگ یہ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی آرڈر اسلام آباد ہائی کورٹ سے پاس کرایا جائے گا. اس کے بعد کنٹیمپٹ کے تحت بھی کچھ مقدمات جو ہے وہ درج کیے جائیں گے, ریاست کی طرف سے عدالتی آڑ بھی لی جائے گی. اور اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اس وقت جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں جو بڑی تبدیلیاں آئی ہیں, ان پرٹیکولر ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کے بعد جانے کے بعد جو نئے ڈی جی آئی ایس آئی آئے ہیں جنرل عاصم ملک, ان سے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ بڑے سخت گیر آدمی ہیں اور ان کی طرف سے کلیئر جو کٹ ہے انسٹرکشنز بھی موجود ہیں کہ اگر کوئی بریچ کرے گا تو اس کے بعد معاملات جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول بھی ہو سکتے ہیں, پھر ڈیزولوشن تک معاملات بھی جا سکتے ہیں, بیننگ تک معاملات بھی جا سکتے ہیں, دہشت گردی کی دفعات کے تحت پرچے ورچے اور یہ سب کچھ تو ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہ کہیے گا, اگر کچھ زیادہ ہوا تو پھر ہم سے گلا یہ شکوہ نہ کیجیے گا. یہی بات انٹیریئر منسٹر اب سے پہلے بھی کر چکے ہیں. اچھا لاہور کے اندر جو احتجاج ہونے جا رہا ہے اس کی پلاننگ اور اسٹریٹجی کیا ہے؟ جو ہدایت نامہ آیا لاہور والوں کو کہ آپ نے جناب ریلوے اسٹیشن کے اوپر اکٹھے ہونا ہے, اور لاہور کے اندر بھی اس وقت کنٹینر در کنٹینر مختلف مقامات پہ راستوں کو بلاک کیا جا رہا ہے. لاہور کے داخلی اور خارجی راستے تو بند ہیں لیکن انٹرا سٹی شہر کے اندر بھی جو مختلف شاہراہات ہیں وہ بھی بند کی گئی ہیں. کارکنان کو کیا کہا گیا ہے کہ ہر ممبر کے کندھوں پر اپنا ذاتی شولڈر بیگ موجود ہونا چاہیے, اس میں 3 پانی کی بوتلیں ہونی چاہیے, کھجوریں, نمک, 1.5 میٹر کا جو ہے ململ کا یا لون کا کپڑا ہونا چاہیے, پیناڈول کی گولیاں ہونی چاہیے, پائیوڈین ہونی چاہیے, پولیفیکس ٹیوب ہونی چاہیے, پٹی کرنے والے رول ہونے چاہیے, آدھے لیٹر والی پانی کی بوتل ہونی چاہیے, ہر کے گلاب ڈال کے اوپر جو ہے وہ سپرے پمپ لگانا ہے, وہ اس لیے کہ تاکہ اگر شیلنگ ہوتی ہے تو اس سے بچا جا سکے. اپنا ماسک, اپنی اینک ہونی چاہیے, اپنی جیب میں ایمرجنسی کے لیے کم از کم 1000 روپیہ لازمی رکھیں تاکہ کہیں سے بھی آپ کو پانی خریدنا پڑے اور کچھ کھانا پڑے تو کھا سکیں. یعنی کارکنان بھرپور تیاری اور لیس ہو کے پہنچ رہے ہیں, اور اگر حالات اسی طرح سے رہے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا میسج ہے خان کے متوالوں کی طرف سے ریاستی اداروں کو بھی, اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور اس حکومت کو بھی. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی, اور پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. ہم کوشش یہ کریں کہ گاہے جو بدلتی ہوئی صورتحال سے اس سے آپ کو اپڈیٹ رکھ سکیں. جیسے ہی کوئی نیکسٹ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں وہ ڈیولپمنٹس لے کے حاضر ہوں گے. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.